हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट का पहला केस सामने आ गया। नए वेरिएंट का केस सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में सामने आया है। कोविड 19 अब भी कनाडा में एक दिन में तकरीबन 4 अफराद को हलाक कर रहा है। अलजजायर में कनाडा के इंसदादे जराइम के महक्किक को 2 साल कैद की सजा। कैनेडियन शहरी पर 2 लाख अलजजायर दीनार का जुर्माना भी किया गया। कैनेडियन शहरी पर जराइम के इर्तकाब के लिए रकम अदा करने का इल्ज़ाम आयद किया गया है। कैनेडियन वजीर आजम की सरकारी रिहाइशगाह तब्दील किए जाने का इम्कान। मौजूदा सरकारी रिहाइशगाह को 1868 में तामीर किया गया था। हुकूमत का कहना है कि इस हवाले से बातचीत इब्तदाई मराहिल में है। रूस के 5 वस्ती खित्तों और हवाई अड्डे पर ड्रोन्स की यलगार। 4 तैयारों को नुकसान। तैयारों में आग भड़क उठी। हमले के बाद परवाजें महदूद कर दी गईं। रूसी हुकाम का ड्रोन्स मार गिराने का दावा। समंदरी तूफान एडेला क्यूबा में तबाही मचाने के बाद फ्लोरिडा की तरफ बढ़ने लगा। समंदरी तूफान फ्लोरिडा के साहिल से चंद किलोमीटर दूर। लोगों की नकल मकानी। समंदरी तूफान की वजह से लहरें बुलंद हो गई हैं और पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल हो गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Canada mein corona virus ke naye variant ka pehla case sube British Columbia mein samne aa gaya. Mazeed ahwal is report mein. कनाडा में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट का पहला केस सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में सामने आ गया। बीसी सेंटर फॉर डिजीजेस कंट्रोल ने कनाडा के एक नए कोविड 19 किस्म के पहले मालूम केस का पता लगाया है, जिसने तेज़ी से पूरी दुनिया का चक्कर लगाया है। जिसमें एक माहिर का कहना है कि यह याद दहानी है कि वायरस कभी ख़त्म नहीं हुआ। मरकज ने कहा कि बी ए फ्रीजर हेल्थ रीजन से ताल्लुक़ रखने वाले एक ऐसे शख्स में ओमिक्रॉन की 2.86 किस्म की शनाख्त की गई, जो हाल ही में सूबे से बाहर नहीं था। सूबाई हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर बॉनी हेनरी और वजीर सेहत एड्रियन डिक्स ने एक मुश्तरक बयान में कहा कि ऐसा नहीं लगता कि इस किस्म की शिद्दत में इजाफा हुआ है और मुतासिरा फर्द अस्पताल में नहीं है। US सेंटर्स फॉर डिजीज़ कंट्रोल का कहना है कि नया वेरिएंट उन लोगों का मुतासिर करने के काबिल हो सकता है जिन्हें पहले कोविड 19 हो चुका है या उन्हें कोविड 19 की वैक्सीन मिल चुकी है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि वो बड़ी तादाद में तगैरात की वजह से मुख्तलिफ किस्म की निगरानी कर रहा है। ये वेरिएंट पहली बार 24 जुलाई को डेनमार्क में पाया गया था और इसके बाद से इसराइल, जनूबी अफ्रीका, बरतानिया और अमेरिका में सामने आया है। माहिरीन का कहना है कि ये किस्म महीनों नहीं तो हफ्तों से गर्दिश में है। BA.2.86 ज़्यादा शदीद बीमारी का सबब नहीं बन सकता, लेकिन बीमारी के दीगर तनाव से ज़्यादा आसानी से मुंतकिल होता है। कोविड 19 अब भी कनाडा में एक दिन में तकरीबन 4 अफराद को हलाक कर रहा है। हेल्थ कनाडा के आदाद व शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते में 30 कोविड से मुतालिक अमवात ज़ाहिर की गई हैं। अलजज़ायर में कनाडा के इंसदादे जराइम के महक्किक को 2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। अलजज़ायर में कनाडा के इंसदादे जराइम के महक्किक को 2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। अलजज़ायर में फरवरी से हिरासत में लिए गए एक कैनेडियन महक्किक को उसके वकील के मुताबिक मंगल को 2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, जबकि रऊफ फरा पर 2 लाख अलजेरियन दीनार तकरीबन 2000 कैनेडियन डॉलर जुर्माना भी किया गया है। वकील के मुताबिक इस फैसले के खिलाफ अपील दायर की गई है। फराह के वालिद
سبتی فرح جو مونٹریال کے علاقے کے رہائشی ہیں کوسی عدالت نے مشرقی الجزائر کے شہر قسطنطین میں ایک سال کی معطل سزا سنائی تھی۔ فرح جو ایک بین الاقوامی انسداد جرائم کی غیر سرکاری تنظیم کے لیے ہجرت اور مجرمانہ اقتصادیات کا مطالعہ کرتے ہیں پر خفیہ معلومات شائع کرنے اور امن عامہ کے خلاف جرائم کے ارتکاب کے لیے رقم ادا کرنے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ فرح کے آجے گلوبل انیشیٹو اگینسٹ ٹرانس نیشنل آرگنائزڈ کرائم نے سزا کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس ماہ کے شروع میں ایک روزہ مقدمے کی سماعت کے دوران یہ الزامات بغیر میرٹ کے ثابت ہوئے۔ تنظیم کے ڈائریکٹر مارک شاہ نے ایک نیوز ریلیز میں کہا، اگرچہ ہم ممکنہ مقدمے کے نتائج کے بارے میں حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کر رہے تھے، لیکن آج کے نتائج کو قبول کرنا خاص طور پر مشکل ہے، اس لیے کہ استغاثہ، رعوف اور سبتی کے خلاف کوئی قانونی مقدمہ پیش کرنے میں ناکام رہا۔ کسی بھی آزاد اور منصفانہ مقدمے میں رعوف اور سبتی کے ساتھ ساتھ دیگر شریک مدعا الیحان کو بھی بے قصور پایا جاتا، اس کے بجائے ہم ایک ایسے منظرنامے کا سامنا کر رہے ہیں جہاں رعوف کو تقریباً 6 ماہ کی حراست کے دوران زیادہ جیل کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو وہ پہلے ہی کر چکے ہیں۔ غیر منصفانہ طور پر خدمت کی، جبکہ اس کے 67 سالہ والد ایک قابل احترام قانون پسند شہری اب مجرمانہ ریکارڈ رکھتے ہیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم کی پریشانی سے دو چار، سرکاری رہائش گاہ کو بحال کرنے کے بجائے تبدیل کیا جا سکتا ہے، حالانکہ حکومت کا کہنا ہے کہ اس کے منصوبے مکمل نہیں ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم کی پریشانی سے دو چار، سرکاری رہائش گاہ کو بحال کرنے کے بجائے تبدیل کیا جا سکتا ہے، حالانکہ حکومت کا کہنا ہے کہ اس کے منصوبے مکمل نہیں ہیں۔ پروکیورمنٹ منسٹر کے ترجمان نے کہا کہ ایک نئی رہائش گاہ کی تعمیر ان اختیارات میں شامل ہے جن پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ محکمہ 24 سیسکس کے مستقبل کے لیے ایک منصوبہ لے کر آتا ہے، لیکن اس بارے میں کوئی بھی بات چیت بہت ابتدائی مراحل میں ہے۔ وزیر کے دفتر نے کہا کہ وہ نیشنل کیپیٹل کمیشن کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ تیار کرنے کے لیے کام کر رہا ہے جسے جلد ہی جاری کرنا ہے۔ دریائے آٹوا پر نظر آنے والے تاریخی گھر کو بجلی کے کام سے لے کر کھڑکیوں، دروازوں اور چھت تک ہر چیز کی مرمت کی اشد ضرورت ہے۔ 2021 کی ایک رپورٹ میں اندازہ لگایا گیا ہے کہ صرف 1868 میں تعمیر کی گئی مرکزی رہائش گاہ کی مؤخر دیکھ بھال کو مکمل کرنے کے لیے کم از کم $36.6 ملین لاگت آئے گی، جبکہ اسے کووڈ تک لانے میں لاکھوں مزید لاگت آئے گی۔ پچھلے موسم گرما میں ایک رپورٹ میں پتہ چلا کہ 34 کمروں والی حویلی کی دیواریں، اٹاری اور تہ خانے چوہوں کی لاشوں اور فضلے سے بھرے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے ہوا کے معیار کے مسائل پیدا ہوئے، جو کہ گزشتہ موسم خزاں میں رہائش کے بند ہونے کے لیے جزوی طور پر ذمہ دار تھے۔ رپورٹ میں پانی سے پہنچنے والے نقصان، متاثرہ دیواریں، زنگ آلود پائپ اور بجلی کے مسائل بھی پائے گئے جو املاک کو آگ کا خطرہ بناتے ہیں۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور ان کا خاندان کبھی بھی عمارت میں منتقل نہیں ہوا، اس کے بجائے قریبی رائڈو کاٹیج میں رہنے کا انتخاب کیا جب وہ 2015 میں پہلی بار منتخب ہوئے تھے۔ 24 سیسکس کی عمارت میں ایک ریاستی علاقہ ہے جہاں غیر ملکی معززین کا استقبال کیا جاتا ہے، اور ایک علیحدہ نجی رہائشی علاقہ ہے۔ NCC کو میدانوں کی نگرانی کے لیے قانون بنایا گیا ہے۔ پیئر ایلیٹ ٹروڈو سمیت 1951 سے 2015 کے درمیان ایک درجن وزرائے اعظم وہاں مقیم رہے۔ روس کے شمالی مغربی شہر پیسکوف کے فوجی ہوائی اڈے اور 5 وسیع خطوں میں یوکرین نے درجن سے زائد ڈرونز کی مدد سے حملے کیے ہیں، تاہم روس کا کہنا ہے کہ انہوں نے حملے پسپا کر دیے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس کے شمالی مغربی شہر پیسکوف کے فوجی ہوائی اڈے اور 5 وسیع خطوں میں یوکرین نے درجن سے زائد ڈرونز کی مدد سے حملے کیے ہیں، تاہم روس کا کہنا ہے کہ انہوں نے حملے پسپا کر دیے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق روس کے مغربی شہر پیسکوف کے ایک ہوائی اڈے پر ڈرون حملے میں روسی ٹرانسپورٹ طیاروں کو نقصان پہنچا، جبکہ ایئرپورٹ پر بھی دھماکے، آگ لگنے اور فائرنگ کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ روس کی سرکاری خبر رساں ایجنسی نے بتایا کہ ڈرون حملے میں یوکرین کی سرحد سے تقریباً 800 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع پیسکوف کے ہوائی اڈے پر 4 IL-76 ہیوی ٹرانسپورٹ طیارے تباہ ہوئے۔ حملے کے بعد پیسکوف ریجن اور اس کے انتظامی مرکز کے اوپر پروازیں محدود کر دی گئی ہیں۔ دریا اسنا برانسک ریجن کے گورنر الیگزینڈر بوگوماس نے بتایا کہ برانسک ریجن میں 3 جبکہ اوریوال ریجن میں 1 حملہ آور ڈرون مار گرایا گیا ہے۔ روس کے وسیع علاقوں ریازان اور کالوگا میں بھی ڈرون حملوں کی تصدیق کی گئی ہے۔ ادھر بدھ کو علی صبح یوکرین کے دارالحکومت کیو کے 2 اضلاع میں متعدد دھماکے سنے گئے، اور مقامی حکام کے مطابق ایک سرکاری عمارت میں آگ لگ گئی جس کو بجھانے کی کوششیں جاری ہیں۔ اس کے علاوہ یوکرین کے شہروں کریووئے روگ، اوڈیسا اور چرکاسی میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ خیال رہے کہ یوکرین کو ڈنمارک اور ہالینڈ نے F-16 طیارے فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے، جس کے بعد یوکرین نے روس پر ایک ہفتے میں 3ری بار ڈرونز حملے کیے ہیں۔
समंदरी तूफान एडेला अमरीकी रियासत फ्लोरिडा की साहिली पट्टी से चंद किलोमीटर दूर है, जिसके बाईस साहिली पट्टी पर बसने वालों की नकल मकानी शुरू हो गई है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। समंदरी तूफान एडेला अमरीकी रियासत फ्लोरिडा की साहिली पट्टी से चंद किलोमीटर दूर है, जिसके बाईस साहिली पट्टी पर बसने वालों की नकल मकानी शुरू हो गई है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक समंदरी तूफान की वजह से लहरें बुलंद हो गई हैं और पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल हो गया है, जिसके बाईस सड़कें और मकानात जेरे आब आ गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तूफान की वजह से हवाएं भी तेज चल रही हैं, जिससे लहरें मजीद बुलंद हो रही हैं, जिसकी वजह से साहिली इलाकों के अवाम नकल मकानी पर मजबूर हो गई है। समंदरी तूफान की वजह से फ्लोरिडा के शहर टांपा में मैकडिल एयरबेस को भी तूफान के पेश नज़र खाली करा दिया गया है। फ्लोरिडा, जॉर्जिया और जनूबी कैरोलिना में लाखों बाशिंदे मुतासर हो सकते हैं। खबर एजेंसी फ्लोरिडा की 23 काउंटीज में इनखिला के अहकाम, फेडरल इमरजेंसी चीफ के मुताबिक दर्जनों पना गाहें खोल दी गई। फ्लोरिडा के गवर्नर ने 46 काउंटियों के लिए हंगामी हालत का ऐलान कर दिया। नेशनल गार्ड के 5,500 दस्तों को मुतहरिक कर दिया। उधर अमरीकी महकमा मौसमियात ने तूफान की शिद्दत बढ़ने की पेशगोई करते हुए कहा कि तूफान के टकराने पर हवाएं 111 मील पी घंटा की रफ्तार से चलने का इम्कान है। टैग टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।